आज हम सुबह 9 बजे आ गए थे क्योंकि हमारी बड़ी परेशानी है, बड़े दिनों से 5 हफ्ते हो गए हैं। आपको पता है कि इमरान खान से फैमिली की मुलाकात नहीं हो रही। इमरान खान को आइसोलेट कर दिया है वहाँ पे जेल इंतज़ामिया ने। हालांकि कोर्ट ऑर्डर्स भी हैं, उसके बावजूद लॉयर्स की मुलाकात नहीं हो रही, उनके पार्टी के लोगों से मिलने नहीं दिया जा रहा, उनके अपने बच्चों से बात नहीं कराई जा रही, उनके डॉक्टर्स को नहीं मिलने दिया जा रहा। इमरान खान को मुकम्मल तरीके से आइसोलेट कर दिया गया। तो इसलिए हम सारा दिन हाई कोर्ट में बैठे, क्योंकि जब हम जेल जाते हैं वहाँ पे जो रवैया है कोर्ट ऑर्डर्स का, उसको देख के हमें पहले तो परेशानी होती थी, अब हमें तकलीफ़ होती है कि हमारी अदलिया जो इमरान खान ने पिछले 29 साल से, आज 29 साल हो गए हैं, उन्होंने ये पार्टी बनाई थी इंसाफ की, तहरीक इंसाफ का मकसद ही यही था कि अदलिया रूल ऑफ लॉ का, और रूल ऑफ लॉ की अब ये हालत हो गई है कि जब जेल हम जाते हैं तो वो आगे से आपको कहते हैं कि जी हम इस कागज़ को समझते कुछ नहीं है, क्योंकि यहाँ से हमारा ऑर्डर आता ही नहीं है। तो मैंने जज साहब को, अभी उनके साथ कोई 20 मिनट की हमारी मुलाकात हुई है। नियाजुल्लाह नियाजी साहब थे, सलमान अकरम राजा साहब थे, बैरिस्टर गौहर थे, और यही मैंने कहा मैं इसलिए आपसे मिलना चाह रहे थे कि हमें बहुत परेशानी है कि जब तौहीन अदालत हो रही है 3 रुकनी बेंच के कागज़ को, अगर आपकी जो एग्जीक्यूटिव हैं इसको कुछ समझते नहीं, आज जेल के बाहर एक सिपाही आपको ये तौहीन कर रहा है, कल बाकी जो आपकी सारी एग्जीक्यूटिव है कोई भी नहीं सुनेगी। अगर आप इस तौहीन की इजाज़त देते जाएंगे, एक वक्त था कि अगर आप एक मैजिस्ट्रेट के आगे भी तौहीन कर दो वो आपको जेल में डाल देता है, और लोगों को डर लगता था। अब तो डर ही ख़त्म हो गया है। जब कोर्ट्स की किसी को खौफ ही नहीं होगा, कोर्ट की आपको इंसाफ मिलने की तवक्को ख़त्म हो जाएगी, तो हमारे पास तो कोई और जगह ही नहीं जाने के लिए। तो ये तो हम इसलिए बारी बारी कह रहे हैं कि हम अगर कोई तौहीन अदालत होती है, हमें अपने जजेस के साथ खड़े होना चाहिए। तौहीन जजेस का मतलब हमारी अदलिया, ये इंसाफ जिन्होंने देना है उनके साथ ये प्रेशर नहीं होना चाहिए। पाकिस्तान को सबको अपने जजेस के साथ खड़े होना चाहिए। मैडम जवाब क्या था जज साहब का, रिप्लाई क्या था, रिस्पॉन्स क्या था? डोगर साहब का क्या जवाब था इस पर? डोगर साहब को हम कल का बताया, उनको ब्रीफिंग दी कि कल जो हमने उनका सिस्टम, मैंने उनको बताया कि अब हमें पता है कि एक मोशन रूम होता है, एक रिकॉर्ड रूम होता है, क्योंकि उस ऊपर नीचे हम कोई 4 दफ़ा गए थे, और उसमें आपके अपोजिशन लीडर नेशनल असेंबली, आपके अपोजिशन लीडर सेनेट, सलमान अकरम राजा साहब, बाकी लॉयर्स, हम सारे कोई 30-40 लोग ऊपर जाते थे, नीचे जाते थे। तो हमने बड़ा कुछ सीखा, और एक मशवरा उनको और ये दिया कि आप अपना कोर्ट डिजिटलाइज कर दें, क्योंकि जो कल 5 घंटे 50 लोग यहाँ बैठे थे वो इसलिए था कि जो 2 लाइनों का ऑर्डर जज मिन्हास ने लिखा था उसमें कोई गलती हो गई थी, तो उसको 4 घंटे में वो ठीक नहीं हुई थी, और आज जाके किसी नोट के अंदर नाम की गलती हो गई थी, उसको ये सारा कुछ क्लरिकल एरर्स के साथ हो रहा है। तो हमने उनको मशवरा दिया, और बैरिस्टर गौहर ने उनको बताया कि पेशावर और एबटाबाद में किस तरह डिजिटलाइजेशन हुई है, और उनसे मशवरा लिया जाए। सलमान को राजा साहब आपके पास डॉक्यूमेंट्स भी थे, याददाश्त थी, उसमें क्या लिखा था? याददाश्त भी हमने पेश कर दी है। उसमें हमने एक तरह से उबूरी जायज़ा लिया है इस वक्त जो मुल्क में सूरत हाल है कानून की और आइन की, और जिस तरह हर सतह पे कानून और आइन की धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं, वो एक दस्तावेज़ हमने उनके सामने रखी है। इसका हुक्म मुझे इमरान खान साहब की तरफ से आया था कि उनकी तरफ से एक ख़त लिखूँ। ये ख़त हम चीफ़ जस्टिस शाहिया आफरीदी को भी देंगे अभी थोड़ी देर में, और हम ये ख़त इसलिए दे रहे हैं कि एक याद दहानी रहे। ऐसा नहीं है कि हम सब खामोश हो गए हैं, हम चुप हो गए हैं, हमने हार मान ली है, बिल्कुल नहीं। हम इस जबर के ख़िलाफ़ लड़ रहे हैं। मैंने चीफ़ जस्टिस साहब को यहाँ बताया कि हर मंगल वाले दिन मुझे और अलीमा बीबी को पुलिस वाले अडयाला से 2-3 मील दूर रोक देते हैं, और हमारे ऊपर एक तरह से पूरी फैमिली को बंदूकें तान के हम पे खड़े हो जाते हैं। तो उनके लिए बहुत हैरत की बात थी, और उन्होंने इस पे अफसोस का इजहार किया और कहा कि मैं इस पे एक्शन लूँगा। और ये भी एक बात हुई कि क्या उन्होंने हमारी कोई ज़ुबानबंदी का हुक्म जारी किया? उन्होंने कहा बिल्कुल नहीं,
میں نے تو صرف اتنا کہا ہے کہ گیٹ کے باہر بات نہ کریں, اپنے چیمبر میں بات کر لیں, جو بات کرنی ہے کریں, کوئی قطغن نہیں ہے, کوئی بندش نہیں ہے بات کرنے پر. تو اس لیے یہ بڑی اچھی ہماری آج میٹنگ ہوئی ہے, اور ہم توقع کرتے ہیں کہ آئندہ جو انتظامیہ ہے وہ خود ہی تنبیہ پکڑے گی اور قانون اور آئین کے مطابق کام ہونا شروع ہو آپ جائے سمجھتے ہیں کمیونیکیشن گیپ تھا, آج کمیونیکیشن گیپ ختم ہو گیا ہے؟ نہیں دیکھیں, گیپ تو ہمارا عدالت سے نہیں تھا, گیپ تو ان کا انتظامیہ والوں کا. کیا ان کو یہ آرڈر سمجھ نہیں آ رہا تھا؟ آرڈر بالکل واضح ہے. توہین عدالت کی ایک درخواست آج میں نے بھی دائر کر دی ہے اپنی جانب سے, پہلے شبلی فراز, عمر ایوب صاحب, بی بی کی طرف سے, اب نیاز اللہ نیازی صاحب کی بھی آ گئی ہے. یہ تمام جب توہین عدالت کی درخواستیں سامنے آئیں گی تو مجھے یقین ہے کہ عدالت فیصلہ کرے گی. فیصلہ پہلے بھی واضح تھا, یہ جان بوجھ کے اس کی روگردانی کی گئی ہے, اور اس پہ ہم نے کہا ہے کہ سزا ہونی چاہیے. ہم نے اپنی پٹیشن میں یہی لکھا ہے. اچھا علیمہ خان صاحب, آپ چیف صاحب سے ملاقات کے بعد کتنی پر امید ہے, کتنی مطمئن ہوئی ہے آج ملاقات کے بعد؟ دیکھیں, کیونکہ ہم نے ان کو یقین دہانی دلائی ہے کہ پورا پاکستان ہم اپنے ججز کے ساتھ کھڑا ہے, کیونکہ ان کے اوپر بھی کوئی پریشر ہم نے دیکھا تھا جب عمران خان کے کیسز لگے ہوئے تھے اڈیالہ جیل میں, تو ججز کے اوپر بہت زیادتی اور بڑا پریشر تھا. تو اس لیے ہمیں اپنے پہلے ججز کے ساتھ کھڑے ہونا تاکہ وہ ہمیں انصاف دے سکیں. لیکن اب انہوں نے یہی کہا چیف جسٹس نے کہ میں پتہ نہیں کیا کریں گے, میسج بھیجیں گے, کیا کریں گے کہ یہ ملاقات جو ٹیوزڈے کی نہیں کروائی جا رہی ضرور ہو وہ ایڈوکیٹ جنرل کی طرف. ہاں وہ بھیجیں گے. اب بات چیف جسٹس کے بتانے کی نہیں ہے, بات یہ کہ توہین عدالت کر کون رہا ہے, یہ آپ لوگوں کا پوچھنا چاہیے کہ رول آف لا جب ایک چیف جسٹس آرڈر ہی دے سکتا ہے, اس کے بعد اس کی توہین جب ہو رہی ہو وہ کون کر رہا ہے, یہ آپ کو سوال پوچھنا چاہیے. وہ زیادتی ہے پھر. اور ایک جو کرنل صاحب ہیں جو جیل کے اندر بیٹھے ہیں, جو کرنل صاحب کم سے کم جنرل تو ہونا چاہیے نا جی. آج کی ملاقات سے کانفیڈنس ملا جج صاحب کو؟ آج کی ملاقات سے چیف صاحب کو کانفیڈنس ملا ہے؟ ملنا چاہیے. دیکھیں, جب سارے لوگ ہم مل کر ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے, رول آف لا کو انہوں نے تحفظ انہوں نے اس کا کرنا ہے, انہوں نے اس کی جو پروٹیکشن ہے رول آف لا کی, اور یہ سارا کچھ تو چیف جسٹس صاحب کے پاس ہے. تو ان کی یہ بہت میجر ان کی رسپانسبلٹی یہی ہے. اور ہم نے یہ بھی کہا تھا کہ دیکھیں, اگر توہین عدالت ہوتی ہے تو اگر ہم نے پوچھا کہ یہ جو لائرز کھڑے ہوئے ہیں اگر یہ توہین عدالت کریں تو ان کی کیا سزا ہے, تو انہوں نے کہا جیل جانا چاہیے. تو میں نے کہا اگر وہ توہین عدالت کریں تو ان کی کیا سزا ہے, تو جج صاحب نے کہا کہ ان کو بھی جیل جانا چاہیے. لاسٹ میں ہم نے یہ کہا کہ عمران خان کے جو کیسز ہیں ان کو بھی فوری سماعت کے لیے القادر پڑا ہے, ان کو فوری سماعت کے لیے لگایا جائے, اور عدلیہ کی آزادی پہ یقین دلائے کہ ہمارا لیڈر بھی رول آف لا پہ بلیو کرتا ہے, اور ہم عدلیہ کی آزادی کے ساتھ کھڑے ہیں انشاءاللہ. تھینک یو جی, آپ لوگوں کا بہت شکریہ. کیس لگنے کے لیے ہم نے یہ بھی کہا انشاءاللہ ہم ادھر ہی بیٹھا کریں گے. یہ اچھی اسٹریٹجی ہے آپ لوگوں کی.